बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस वेले गंदोफ्ता इलाका सवार मेरा खरकोट दफ्तर ज़िला विलेज कौंसल खरकोट में यहाँ बाहर खड़ा हूँ। अभी इस इलाके के मसाइल, तरक्याती मसाइल पे जो हम फोकस करेंगे वो उसके बारे में हम जो है यहाँ के जो नाज़ुम है अरशाद खान, उनसे जो है ब्रीफिंग करेंगे। मैं अभी ये विलेज काउंसिल का जो ऑफिस है यहाँ पे ये सारे लोग ये मौजूद हैं। अभी मैं इनके पास जाता हूँ और उनसे ये पूछता हूँ कि आपके इलाके के जो मसाइल हैं वो कब से 1974 से लेकर अब तक जो सिलसिला जारी है अभी तक वो उसको फॉलो नहीं किया। आया पूछते हैं कि आया आपके मसाइल जो हैं वो किस तरह जो है जन्म दिए और किस तरह ये क्लोज होंगे। मैं अभी दफ्तर के अंदर जो है जा रहा हूँ। ये विलेज काउंसिल सवार मेरे का ये दफ्तर है। यहाँ पे इनके जाते हैं। ये ऑफिस में पहुँच गया हूँ। तो ये विलेज काउंसिल का ऑफिस है। यहाँ पे भी जो लोग बैठे हैं और ये इलाकाई हैं, यहाँ पे सारे लोग यहाँ मौजूद हैं। ये मोहम्मद अरशाद खान ये नाज़ुम है इस विलेज काउंसिल के खरकोट के। मैं आपसे ये पूछता हूँ कि आपके आज हमारा मीडिया की पूरी टीम सरेआम की और वो हमारे हज़ारा एक्सप्रेस के भी ये रिप्रेजेंटेड हैं और हमारे चैनल के भी। मैं आपसे सिर्फ ये आपकी विलेज काउंसिल के जो मेंबरान हैं उनके बारे में ये पूछना चाहता हूँ कि क्या आपने उनको इतला दी है? उनको इतला दी है जी, उनको इतला दी, लेकिन वो नहीं आए। क्या वजह है, क्यों नहीं आज? उनका अपनी मर्जी है, वो वोट ले लिया, वो नहीं आ रहे। जोर की बात नहीं, नए नाजुक कल मैंने कहा था आओ, वो नहीं आया। आपका इजलास भी था, वो आपने कैंसिल कर दिया। इजलास में मेंबर कम ही लोग है, वो नहीं आए। अहमद जमान मेंबर है, शेरामन मेंबर है, वो नहीं आए। अच्छा, मोहम्मद अकबर मेंबर है, वो नहीं आए। तो आपने ये मीटिंग कैंसिल करके इनको कोई नोटिस वगैरह भी किया? नोटिस अभी मैं एडी से बात करना चाहता हूँ कि भाई आज मीटिंग ही ना बुलाओ। अच्छा, मुंतखब होके आए, मुंतखब होने के बाद काम है, काम करे जी। लोगों का काम की तरफ वजह नहीं, सिर्फ मेंबर बन गए। वजह क्या है, ये क्यों इस तरह इनका बेसी है कि तवज्जो नहीं है, फंड नहीं मिलता या कोई तवज्जो इस तरह की? कौन दे फंड? मतलब हुकूमत देती है, लोगों पे खर्च होना नहीं, हमें तो नहीं देनी चाहिए ना जी। मेंबरों को फंड तो नहीं मिलता ना, फंड लोगों के लिए जी, फंड तो लोगों के लिए जी। हाँ, अभी हाजी साहब ने ये बात बताई है, मोहम्मद अरशाद खान नाज़ुम विलेज काउंसिल खरकोट के ये सवार मेरा, ये इन्होंने ये बताया है कि जो एडी लोकल गवर्नमेंट है हाजी अब्दुल रशीद, हम उसको फॉलो करेंगे कि हमारे जो मसाइल हैं इन पे जो लोकल गवर्नमेंट का जो कानून जो एक्ट पास हुआ है उसको फॉलो करने के लिए कौन से अदारे हैं, डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट करेगा या असिस्टेंट डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट करेगा, इस बारे में ये मशावरत इनकी जारी है और इंशाअल्लाह आपको मज़ीद बैकअप देंगे और अवामी मसाइल और रोशनी में करेंगे। इसके असल ज़िम्मेदार जो हैं वो ये बल्दियाती नुमाइंदे हैं, उनका हक बनता है कि वो यहाँ पे आवाम के मसाइल हल करें। अगर नाज़ुम विलेज काउंसिल उनको मीटिंग के लिए बुलाता है तो वो नहीं आते, तो फिर उनका भी ये कसूर है कि वो अपने अवामी मसाइल और इलाके के मसाइल को उजागर करने में नाअहल साबित है। सवार मेरा खरकोट विलेज काउंसिल के मकाम पे दफ्तर में खड़ा हूँ। यहाँ पे इस विलेज काउंसिल के जो नाज़ुम है मोहम्मद अरशाद खान है, यहाँ मैं पहुँचा हूँ। ये हरीपुर से तकरीबन 1.5 किलो की मसाफत पर ये इलाका मौजूद है और ये 1974 से लेकर ये जो अवामी मसाइल में माजगा बन गया है और इस मसाइल को उजागर जो है रोज़ बरोज़ हर बंदा जो है अपने कहीं जो भी हरीपुर में जाता है, कोई लोकल गवर्नमेंट को इन्फॉर्म करता है, कोई वज़ीर दूसरा मुशरा को फोकस करता है, मगर ताहाल अभी तक किसी बंदे ने भी जो है इस इलाके की तरफ जो है तवज्जो नहीं की। मैं आपको इस विलेज काउंसिल के जो नाज़ुम मोहम्मद अरशाद खान है, मैं उनसे बात करता हूं कि आपके इलाके के जो मसाइल हैं वो हमें बताएं ताकि हम उसको लेके आगे फोकस करें कि आया ये मसाइल कैसे ख़त्म होंगे। जी अरशाद खान जी, पहला मसला पानी का है।
سر میرے میں پانی نہیں ہے, بانڈا پسندپور میں پانی نہیں ہے, ٹیوب ویل نگم اور ایم پی توجہ نہیں دے رہے ہیں, ایم این اے توجہ نہیں دے رہے. دوسرا مسئلہ ہمارا اسکول کو گورنمنٹ میڈیکل اسکول ہے اس کو اپ گریڈ کرنا ہے, اور بوائز اسکول ہے اس کو اپ گریڈ کرنا ہے. ایم پی کو ہم بہت دفعہ کہا, لیکن وہ مطلب صرف توجہ نہیں دیتے. اس کے علاوہ نیو کورٹ پانی کا آنے جانا ہے, مطلب خشکی کا راستہ کوئی نہیں ہے. ہمیں روڈ چاہیے 4 کلومیٹر. اور اس کے علاوہ مطلب ہے کہ ہری پور سے لے کے بیڑ تک چھپر روڈ کو ڈبل کیا ہے. بیڑ سے لے کے مردانی گلی تک اس کو کرنا چاہیے, ڈبل کرنا چاہیے. ہمارے ایم این اے اور ایم پی ہماری توجہ نہیں ہے. ایم پی تو 5 سال ادھر آیا ہی. ایم این اے آیا سن 2015 میں الیکشن ہوا, وہ ضمنی الیکشن کے بعد مطلب وہ آیا دسمبر میں, اس کے بعد پھر شکل نہیں دکھائی. یہ ٹوٹل آپ کے کتنے مسائل ہیں جی؟ میرے مطلب ہے کہ پانی کا مسئلہ ہے, اسکول کو اپ گریڈ کرنا ہے, اور امدراف کا مسئلہ, نیو کورٹ کا مسئلہ ہے, اور چھپر روڈ کے سیکنڈ فیس کرنا اور ایک بڑا اسپتال بننا چاہیے 20 بستروں کا, جس پر ماڈرن قسم کے اکوپمنٹ ہوں. یہ مسئلہ ہے جی. یہ ناظم ضلع, یہ یہاں پہ ناظم ولیج کونسل کے انہوں نے اپنے جو ہے اپنے خیالات کا اظہار کیا. افسوس کا عالم یہ ہے کہ بنیادی ضروریات زندگی, پانی, بجلی اور اسپتال, روڈ ہونا ضروری ہے. ہم کہتے ہیں کہ تبدیلی آ گئی ہے, ہم نے دیکھا ہے یہ تبدیلی کہاں پہ آ گئی ہے. گھروں میں تبدیلی آئی ہے, یا اپنے ایوانوں میں تبدیلی آئی ہے, یا کارخانوں میں تبدیلی آئی ہے, یا کسی ایسے ندی نالوں میں تبدیلی آئی ہے جس تبدیلی کے ذریعے یہ اتنا وبیلا, اتنا شور شرابہ کر رہے ہیں. آئیے میں ایوانوں کے ان لوگوں کو بھی دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں, اس علاقے میں سروے کریں. میں بتاتا ہوں کہ کہاں بنیادی ضرورت زندگی پانی جو میسر ہی نہیں ہے, اسپتال یہاں پہ ہے ہی نہیں ہے, روڈ تو بالکل نکارا ہے ہی نہیں ہے. مگر جو 1974 سے لے کر آج تک ان مسائل کا مجگا یہ علاقہ بیگ انہوں لوگوں نے وعدہ کیا تھا, وہ جو ہے ایک ٹوپی ڈرامہ نکلا ہے. میں جناب فیصل زمان صاحب, بابر نواز خان اور گور نواز خان اور جتنے لوگ اس علاقے سے ووٹ لے کے رفو چکر ہو گئے ہیں, ان کو یہ میں بتاتا ہوں کہ یہ جو مسائل ہیں, یہ ووٹ گنندہ ہے, ہزارے کے یہ لوگ ہیں, انہوں نے ووٹ دے کے آپ کو ایوانوں کی زینت بنایا ہے. اس لیے انہیں بنایا کہ ڈبل ڈور گاڑیوں میں بیٹھ کر اپنی پروٹوکول کو ہائی لیول پہ جا کے اپنے آپ کو ہائی لیول پروفائل بنائے. نیور. آئندہ جو الیکشن ہوگا, اور انشاءاللہ یہ میڈیا جو ٹرائل ہو رہا ہے, یہ میڈیا کے جو لوگ ہیں, ہم آپ کو یہ بے نقاب کریں گے کہ عوامی آئل جو ہے مسائل وہ جو ہے وہ شکار ہو گئے ہیں. میں ابھی ایک اور دوست ہیں, میں ابھی ان کے پاس جاتا ہوں, ان کو کہتا ہوں کہ آپ جو ہے آئیں اور میرے ساتھ جو کہ جی آپ کا کیا نام ہے؟ محمد شفیق تنولی. محمد شفیق تنولی صاحب, آپ بتائیں کہ اس علاقے میں کیا مسائل ہیں آپ کے؟ اس علاقے میں سر بہت مسائل ہیں, اور ہمارے بزرگوں نے جو ہے نا تربیلا ڈیم جب بنا نا, اپنے قیمتی زمینیں اور قبرستان اور مسجدیں قربان کی, اور جب کہ تربیلا ڈیم بن گیا اور پانی کے لیے ہم ترس رہے ہیں, اور تربیلا سے کتنی بجلی بنتی ہے اور ہم تک بجلی نہیں پہنچتی ہے. جب گرمی ہوتی ہے تو بجلی کا پرابلم ہو جاتا ہے, وولٹیج ڈراپ ہو جاتے ہیں, اور ہاتھوں کے ساتھ ہم پنکھا چلاتے رہتے ہیں. رمضان میں بڑا مسئلہ ہوتا ہے, اور پانی کی ہم ٹینکی لگاتے ہیں جب کوئی مسئلہ ہو جائے, کوئی پریشانی ہو. پانی آج کل ڈیم کا نیچے چلا گیا, وہ بھی دور ہو گیا ہم سے, اور بجلی ہماری نہیں ہوتی ہے. سڑکیں آپ دیکھ کے آئے, بہت بڑے مسائل ہیں, اور کوئی بھی اس طرف توجہ نہیں کرتا. جی, اس بھائی نے جو فوکس کیا ہے جناب, وہ یہ کیا ہے کہ یہاں پہ جو اپنی آبا و اجداد کی جو قبرستان ہے, باپ دادا جتنے بھی لوگ ہیں اس پانی کے نیچے دفن ہیں. انہوں نے قربانیاں دی, اپنی زمینیں قربان کی, اپنی جائیدادیں قربان کی, مگر تاحال اس علاقے کے پسماندہ تو پسماندہ رکھا ہے. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ میرا قائد جو کہتا ہے, اقرار الحسن جو کہتا ہے کہ میں سر عام کا وہ شہری ہوں, میں اس کا ممبر ہوں, اور میرے ساتھ طاہر اویس بھی سر عام کے ممبر ہے, اور ہمارا یہ کام ہے کہ عوام کی جان و مال کا تحفظ کرنا اور ان کے مسائل کے حقوق پر لڑنا, جنگ لڑنا ہمارا بنیادی حق ہے. ہم انشاءاللہ ان مسائل کو سر عام کریں گے اور لوگوں کو بتائیں گے کہ یہ عوامی کے خون پسینے سے عوانوں پہ پہنچنے والے یہ بھیڑیے اپنے آپ کو فعال کر رہے ہیں اور غریبوں کا خون چوس رہے ہیں.
ابھی میں ایک اور دوست ہے, میں ان سے یہ بات کرتا ہوں کہ جی وہ بتائیں کہ اپنے مسائل کیسے حل کریں گے. جی کیا نام ہے آپ کا؟ پہلے تو میں آپ کی پوری ٹیم کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمیں تو ہمارے جو چاچا ہیں انہوں نے اب مسئلے بتا دیے. مسئلے تو یہاں پہ مسئلے ہی مسئلے ہیں. کوئی چیز آپ جدھر سے اسٹارٹ لیے, آپ کی ٹیم نے جدھر سے اسٹارٹ لیے, ادھر سے لے کے ادھر جدھر ہماری یہ ولیج کونسل خرکوٹ ہے یہاں تک آپ پہنچے تو آپ کو تقریباً بہت زیادہ مسئلے نظر آئیں گے. میں صرف اتنا ہی کہتا ہوں, میرے یہ بزرگ ہیں, چاچا ہیں, میرے بھائی نے بھی جو کچھ بولا ہوا ہے, تقریباً آپ بھی ادھر اس راستے سے آپ نے وزٹ کیا ہے, آپ کو سب کچھ پتہ ہے. میں تمام جتنے بھی پاکستان کے, سب سے پہلے یہ پاکستان جس مقصد کے لیے بنے, ہم لوگوں کو ایک آزاد ملک ملا ہے, ہم کو ایک اللہ اور اللہ کے رسول کے قوانین کے اندر رہ کے زندگی گزارنے کا حق تو ہے نا. ہم تمام جتنے بھی ایوانوں میں بیٹھے ہوئے جتنے لوگ ہیں بڑے, ہم کسی کو ایسے بھائی نیم ہٹ کر کے بولیں گے یہ فلانا, ہر آدمی کو اپنی کارکردگی کا پتہ ہے. اس میں سید صاحب ارشاد صاحب ہیں جو وزیر اعلیٰ رہ چکے ہیں ہمارے اس پورے صوبے کے, وہ بھی رہنے کے بعد انہوں نے ادھر آ کے ہماری جو یوتھ کی لڑکے ہیں انہوں نے ادھر ایک میٹنگ کی ہے, اس میں انہوں نے بہت سارے وعدے کیے ہیں, ہم آپ کے لیے یہ کریں گے, صرف اور صرف سبز باغ ہم کو دکھائے گئے ہیں. ہم تمام جتنے بھی ایوانوں میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان کو یہ بولنا چاہتے ہیں کہ خدا را ہم کو انسان تو سمجھو, ہم تو انسان تو ہیں نا, ہمارا جو بنیادی حق ہے ہم کو انسان سمجھو. روڈ یا باقی پانی کا جو مسئلہ ہے وہ تو آپ صرف ووٹوں کے ٹائم میں آ کے ہم کو سبز باغ دکھاتے ہو کہ ہم ایسے کریں گے. ہم کو انسان سمجھو, ہم پاکستانی شہری ہیں, ہم نے بھی قربانیاں دی ہیں, ہمارے بڑوں نے بزرگوں نے قربانی دی. ہم اس کو بار بار اس چیز کو مطلب نہیں کرنا چاہتے, کیوں کہ انہوں نے صدقہ کیا ہے, انہوں نے ہمارے جو بزرگ ہیں ان کے لیے یہ کار ثواب ہے کہ ہم نے ملک کے لیے کچھ کیا ہوا ہے. ہم صرف اتنا بولنا چاہتے ہیں آپ کی ٹیم کے ذریعے, جتنے بھی ایوانوں میں بیٹھے ہوئے بڑے بڑے لوگ ہیں ان کو ہم کو انسان سمجھو, بس انسانیت تو ہم حق تو ہے نا, ہم انسان تو ہے نا. جی کتنی کامن بات کی ہے انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہمیں انسان سمجھو, ہم جانور نہیں ہیں. ابھی الیکشن سال پہ ہے, آپ ضرور آئیں گے ووٹ لینے کے لیے. نئے لوگ آ گئے, نئی پالیسی آ گئی ہے, عمران خان صاحب نے تو جو وعدہ کیا تھا, جو نعرہ لگایا تھا پورے صوبے میں, ہم نے وہ KPK میں ہم نے تبدیلی لا دی ہے. مجھے تو یہاں پہ کوئی تبدیلی نظر نہیں آتی. تبدیلی اگر آئی ہے تو ان کی ذات و صفات پہ آئی ہے. جو ہر بندہ کہتا ہے, کوئی صوبائی اسمبلی میں بیٹھ کے تبدیلی لاتا ہے, یا قومی اسمبلی میں جا کے تبدیلی لاتا ہے. ہم نے اس مسئلے کو اجاگر کرنے کے لیے ہم نے یہاں پہ وزٹ کیا. عوام کے زور پر زور اپیل پہ لوگوں نے اس علاقے کے خرکوٹ کے, گندوف کے اور گردنوا کے جو سوار کوٹ ہے, خرکوٹ ہے, ان لوگوں نے اپیل کی ہے کہ یہ میڈیا خدا رہا ہمارے علاقے میں آ کے ہمارے مسائل کو اجاگر کرے. یہ سیاسیوں نے ہمیں لالی پاپ, سیانے کہتے ہیں انیاں ہورا تے گنجے فرشتے. افسوس ہے اس مقام پہ. میں ابھی ایک چھوٹا سا بچہ ہے اس سے لیتا ہوں, بات کرتا ہوں. ادھر آئے بیٹا, کیا نام ہے آپ کا؟ حسن علی. اونچا بولنا ہے. جی کیا بولنا چاہتے ہیں؟ میں یہ بولنا چاہتا ہوں کہ 1974 سے لے کے ابھی تک نہ ادھر روڈ بنا, نہ ادھر ہاسپٹل اور نہ اسکول ادھر کا ٹھیک. ہم چل کے جاتے ہیں ادھر, وہ دور آدھا گھنٹہ لگتا ہے ادھر سے گھر تک, پھر ادھر سے آتے ہیں چل کے. نہ ابھی تک ادھر کا روڈ ہے, نہ ادھر کا پانی صحیح, نہ ادھر اسکول کی عمارت صحیح, نہ اسکول میں واش روم. لڑکے باہر جاتے ہیں واش روم کرنے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ MNA اور MPA اس چیز کی طرف توجہ دیں کہ ہمارے اس مسائل کو حل کیا جائے. کیا نام ہے آپ کا؟ حسن علی. کون سی کلاس میں ہے؟ 7. حسن علی 7 کلاس کا اسٹوڈنٹ ہے جی. کیونکہ سچ بولنا اور سچ لکھنا ہماری فطرت میں یہ شمار ہے. ہم کسی فیک پروسیڈنگ پہ بلیو نہیں کرتے, کسی جھوٹے مقدمے پہ بلیو نہیں کرنا. ہم ڈرتے ہیں جتنے مرضی ہمارے خلاف الیگیشن لگا لیں, جتنے مرضی ہماری جو ہے وہ خون کا سودا کر لیں, مگر ہمارا بولنا سچ اور حق ہے. یہ بچہ ہے, اس کا بھی حق ہے بولنے کا, میرا بھی حق ہے. عوام کے مسائل کے لیے ہم ادھر آئے ہیں, بولیں گے. یہ بچہ کہتا ہے کہ ہمارے جو ہے, ابھی دیکھیں کتنی اپ ٹو ڈیٹ سائڈ ایریا میں یہ لوکیشن ہے اور کتنے حساس مائنڈ کا یہ بچہ ہے. اس لیے اپنے مسائل جو ہے بتائیں. انہوں نے کہ خدا را ہمیں انسان سمجھا جائے, کیونکہ ہمارا کام یہ ہے کہ ہم نے عوام کے مسائل کو فوکس کرنا ہے. اور ہمارے قائد کا جو سرعام کا اصول ہے اور سنیا نیوز چینل کا اصول ہے, ہزارہ ایکسپریس کے جو لکھاریوں کا اصول ہے, وہ ہم پہ ذمہ داری ہے. ہم اس عوام کے ذمہ دار ہیں, ہم ان کو جواب دینے کے ہیں.
मगर हमने सच बोल के इन लोगों को जुटलाया है कि इंशाअल्लाह इलेक्शन सर पे हम इसका कुछ ना कुछ सदेबाप करेंगे। कैमरामैन तैर अवैस शमरेज खान के साथ डॉक्टर अरशद जमाल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं विलेज काउंसिल सवार मेरा मैं यहाँ मौजूद हूँ और यहाँ पे एक ये कम्युनिटी सेंटर आपको मैं दिखा रहा हूँ कि ये अपनी मदद आपके तहत ये ज़मीन भी फी सबिलिल्लाह मिली है और इसे अपनी मदद आपके तहत ये जो है कम्युनिटी सेंटर तैयार किया गया है। तो मुझे जब तक ये बताया गया कि 3 लाख रुपए इस पर खर्चा हुआ है, अभी भी ये जो है अभी एक कमरा है उसकी अभी छत रहती है, बहुत सारा काम रहता है। तो पूरा जो सर्वे हमने यहाँ पे पूरा किया है तो अवाम ने इस इलाके की कसीर आबादी है, बहुत बड़ी आबादी है, साथ और भी मुल्का आबादी है, देहात भी साथ इसके साथ जो है लगे हुए हैं। तो इन्होंने अवामी हलकों ने ये भी कहा है कि अगर इस कम्युनिटी सेंटर को हमें जो है मजीद फंड मुहैया किया जाए ताकि इसकी छत भी और इसका प्लास्टर भी और ठीक ठाक एक जो है इसको ठीक ठाक मेंशन किया जाए, क्योंकि कम्युनिटी सेंटर जो वक्त हाजिर की अहम दौर इस जो दौर हाजिर में बड़ी इम्पोर्टेंट की अहमियत रखता है, क्योंकि अवामी मसाइल जिरगा जमात शादी ब्याह मौत मरग जितने मसाइल होते हैं कम्युनिटी सेंटर में होते हैं। तो अवाम का ये मुतालबा है और ये इन्होंने अभी ये जो नाज़िम मोहम्मद अरशाद खान है उनको भी ये इंटरेस्टेड कर रहे हैं कि ये इस कम्युनिटी सेंटर को फाल किया जाए ताकि इनके मसाइल जो है पूरे हो जाएंगे। तो ये मेरी जो बात है मैं अपनी टीम की तरफ से पूरी ये इंतज़ामिया को जो डोनर है या जो कोई ज़िली इंतज़ामिया है या लोकल गवर्नमेंट है उनसे भी ये मैं अपील करता हूँ कि इस कम्युनिटी सेंटर को पाया तकमील तक पहुँचाने के लिए मजीद फंड दरकार है और मुहैया किया जाए। कणका कटाई हो जाए तो फिर पानी आ जाए इतने कणका दल दल दे सड़ देंगे कणक कणक सड़ दें बहुत बेसाखी कणक बड़ी गल जी भी पक्का हो गया अगर कच्चा सी मैं आंदा रहना इसका स्टार्ट करना है। हाँ जी अगर जाना है था हाँ जी जी डब्बे पीछे मेरे को पीछे छोड़े जाओ।
अवैस हो? अवैस आओ जी मेरे नाल आओ। इस इलाके इतने अवामी मसाइल ने हुण भी ये जड़ा डैम पे इस तरह गंद गलूद जड़ा पानी ये लोग पींदे ने और इस इलाके में कोई बोरिंग दा कोई वाटर फिल्टर प्लांट कोई ऐसी चीज नहीं। ये जेडे पाइप लगे दे ने जी ये पानी कित्थों आंदा है? ये पानी आंदा नहीं जी जी। ये बाबर नवाज ने 640 पाइप दिते सुने हो। अच्छा जी। उसने सोर्स को से पानी को आंदा नहीं पता इन्हें कहा फिट करो ये फिट कर करा दे। अच्छा और आना को तो पानी ये मसला है जणी पाइप ला सटे ने पानी दी जेडी प्लानिंग वो इना दी नहीं होई थी। कदे नीर नहीं मिलता कदे ठेकेदार नहीं मिलता। अजीब तमाशे दा मसला बन गया। बड़ी अजीब गल है जी। ठीक है ते पानी जेड़ा तुसी डैम दा पींदे हो? पानी डैम दा पींदे। अच्छा अच्छा अच्छा। ये जी सबका किसान को जाकर सना है। अच्छा जी। ये मोहम्मद अमीन। अच्छा जी। ये बंड बरसातपुर भी। अच्छा ओ जी। ऐसे ही बस्ती थे। अच्छा जी। पिसमांदा इलाका बड़ी कसीर आबादी इतनी कितनी आबादी है जी? ये जेडे मकान इतने बने दे ने ये जेडी आबादी बनी दी कितने कार ने टोटल? ये 116 कार। 116 कार जी। अच्छा गल सुनो किसा किसा बैठा है? बैठे तो अच्छा इथे बैठ रहे हैं। इस राज लो जी एक मिनट। ये बस से देना जी। अच्छा जामा बस। इस ग्रां दा के नाम है? बांडा बसंतपुर। अच्छा। बांडा बसंतपुर। बांडा बसंतपुर। बसंतपुर। बांडा बसंतपुर जी। पैप लगे ते ने पानी है ही नहीं। चलो इंशाल्लाह पानी असी जेड़ा है इंडिया तो मंगा सा क्यों अस्सलाम वालेकुम। इंडिया साड़ा दुश्मन मुल्क है ना वो बड़ा हसता है। हां वो ये गल आते ने कि जी पानी इन्हां दा पानी बंद करो ये पानी ना त्रै माजरो पानी फिल्टर होए दा इन्हां दा घरां विच हुंदा है। MPA MNA जितने भी है ने इन्हां दे अपने जेड़े है ने मसले मसाइल जेड़े बड़े अजीब और गरीब किस्म दे ने। तुसां दा ते परेशान हाल ही तले तुसी रहंदे हो डैम दे किनारे ते उत्ते अल्लाह पाक तुसां दी हिफाजत करे क्योंकि बड़े मसाइल ने। चलो आगे मुंह मिट कर इधर इधर बैठ रहे हैं रोटी खा देना काम पे रोटी कितना खा ले रोटी भी खिला। यूब खान ने सिर्फ एक बिजली दी और पीर साबर शाह ने सिर्फ एक कॉलेज दे दिया बस बात खत्म। 1974 से लेकर 2018 दरमियान में जो वक्फा जो सिलसिला जारी है ये भेड़िए इनके साथ खेलते जा रहे हैं। आइए मैं आपको इस इलाके के विलेज काउंसिल मोहम्मद अरशाद साहब से बात करवाता हूँ और ये इस इलाके के नुमाइंदे हैं जिनको वोट दी है ताकत दी है ताकत के जरिए इनको आगे लाया। आज जो है दीगर जो हम जब सरेआम की टीम यहाँ पहुंची इनके दीगर नुमाइंदे भी भाग गए उनको भी नहीं पता कि हमने आवाम की नुमाइंदगी कैसे करनी है। आइए मैं ये जहाँ के नाज़िम अरशाद साहब उनसे बात करता हूँ। बुजुर्ग हज़रात यहाँ बैठे हैं यहाँ गांव के लोग यहाँ पे कसीर आबाद में यहाँ पे मौजूद हैं और ये कैमरा घुमाइएगा जी देखिएगा ये सब वो लोग हैं जो मुतासरा हैं। इन्होंने ये इंदिया किया है फोकस की। इन्होंने ये इंदिया किया है कि आइंदा जो इलेक्शन होने वाला है कोई भी सियासी चाहे वो सूबाई असम्बली का है या कौमी असम्बली का है इधर आने की कोशिश ना करे। 1700 रुपये का पानी का टैंक यहाँ पे लाया जाता है और एक गिलास मेरे ख्याल में 10 रुपये का पड़ता है। ये पैसे दे के पीने का पानी इस्तेमाल करते हैं। क्या इन्होंने गुस्ल नहीं करना? क्या इन्होंने कपड़ों की धुलाई नहीं करनी? क्या इनके माल मवेशी पानी नहीं पिएंगे? ये जिंदगी है। लानत है ऐसी जिंदगी पर जिस पे ईवानों में बैठे हुए इनका खून पसीना चूस कर आवाम को धोखा देकर अपने आप को ऐशो अशरत का निशान बनाते हैं। जी मोहम्मद अरशाद साहब आप इस इलाके के नाज़िम हैं आप बताएं कि आपने क्या किया?
میں نے روڈ بنوایا, شرمیرے بنوایا, بن بسنت پور بنایا, خانپور بنوایا, اور پانی کا مسئلہ جو ہے پانی کا میرے بس سے باہر. ہم ایم پی اے اور ایم این اے وہ پیپ دے دیے اور سورس کا پتہ ہی نہیں, سورس کدھر پانی کدھر سے آئے. یہ 1700 کا ٹینکر لاتے ہیں اور 10 روپے فری گلاس پڑتا ہے اور 20 روپے یا 20-30 روپے کا ٹینکر کو کین پڑتا ہے. تو یہ کہاں سے پورا کریں؟ یہ غریب لوگ ہیں, مزدور لوگ ہیں, ان کو بڑی تکلیف ہے. ان سے پوچھ رہے ہیں, ان کو پانی کو بڑی سخت تکلیف ہے, بہت سخت تکلیف. جی ابھی ایک بات میں آپ کو اور بتانے جا رہا ہوں. جب یہ تربیلا ڈیم بنا تھا تو انگریزوں نے اپنی مشینری کو اس علاقے میں یہ ڈیم کی جو نکاسی ہے یا جو سلسلہ ہے بنایا جا رہا ہے, اس وقت یہ انہوں نے بوسیدہ روڈ بنائے تھے جو ڈیم سے آج تک وہی روڈ استعمال ہو رہے ہیں. کوئی نیا روڈ نہیں بنا, کوئی یہاں پہ ترقیاتی نظام کوئی بھی بہتر نہیں ہوا. سکولوں کی حالت کا بیڑا گرک. ایک سکول کا وزٹ کیا, اس میں سے 60 بچے تھے, وہ بھی انہوں نے والدین نے جو سہولیات نہ ہونے کی وجہ سے نکال دیے. ابھی 40 بچے رہ گئے ہیں. ابھی میں میرے ساتھ ایک اور دوست ہیں, ان سے پوچھتا ہوں کہ جی اس علاقے میں آپ کے ترقیاتی مسائل کو اجاگر کرنے کے لیے سیاسیوں نے کیا کردار کیا؟ جی کوئی کردار بھی نہیں کیے جی. کیا آپ ان کو ووٹ دیں گے؟ نہیں دیں گے. نہیں دیں گے جی. ووٹ کی صورتحال ختم ہے. ابھی ایک یہاں پہ بزرگ ہے جی, آپ کا کیا خیال ہے؟ سیاسی لوگ آتے ہیں جس کے مطابق جو ہے تو وہ اتنا کام کر کے جاتے ہیں کہ بس دکھاوا ہوتا ہے, باقی کام کچھ بھی نہیں ہوتا ہمارا. ہم لوگ بہت آگے, یہ جھیل ہے, اس میں بھی جا کے اگر آپ اگر تصویر لے سکیں تو سچ دلدل ہے. پانی پینے کے لیے خریدتے ہیں لیکن یہ پانی نہیں پی سکتے, خرید کر پانی پیتے ہیں. بس اس طرح ہم لوگ گزارا کرتے ہیں. روڈ سے آپ لوگ آئے ہوں گے تو روڈ بھی آپ نے دیکھا ہوگا تربیلا ڈیم کا, یعنی کہ اس وقت کا جو ہے کہ ساپا دربند کا روڈ ہے, اسی پہ جو ہم لوگ جو ہے کہ چلتے ہیں. یہ حال ہے. جینے کا صلہ سیکھوں تو کس سے سیکھوں, مرنے کی التجا بھی نہیں کر سکتے, کفن بھی مہنگا اور جینے کی سہولت بھی نہیں, پینے کا پانی بھی نہیں. ہمارے ایک یہاں پہ بزرگ بیٹھے ہیں, انہوں نے بات کی ہے میرے ساتھ بڑا. جی آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ بس ہم تو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ تو ابھی جو ہمارا ارشاد ماموں یہ ہے, ان لوگوں نے ہمیں جو ہے کہ یہ چیزیں دکھائی ہیں, اور انشاءاللہ جیسے یہ بولے گا ایسے ہم کریں گے, اور جدھر یہ ووٹ دے گا ہم ادھر دیں گے. بہت اچھے جی, انہوں نے فیصلہ کر لیا, بچوں نے بھی فیصلہ کر لیا, نوجوانوں نے بھی فیصلہ کر لیا, بوڑھوں نے بھی کر لیا. یہ کم از کم کتنی آبادی ہے جی یہاں پہ؟ جی یہاں پہ آبادی جی 560 گھرانوں پر مشتمل یہ صرف ایک آبادی ہے. 116 گھر ہے, 560 آبادی. 560 آبادی 560 آبادی ہے اور 116 گھر ہے. 116 گھر ہے. بشمول یہ علاقہ کثیر ہے. یہ ایک چھوٹا سا گاؤں نہیں ہے, اس کے علاقہ ملکہ آبادی اور بھی ہے, کیونکہ میں نے ریسرچ کیا اور ڈور ٹو ڈور میں نے دیکھا ہے, اور مجھے پتہ چلا ہے کہ یہاں پہ مسائلستان بنا ہوا ہے. اگر یہ مسائلستان ہوں گے تو انشاءاللہ بغاوت کی جنگ ہم شروع کریں گے. سر عام ان لوگوں کو ننگا کریں گے, سر عام ان کو بے نقاب کریں گے, اور سر عام ان کو ہم یہ سہولیات لیں گے. آپ میری بات سے ہو تو متفق ہے؟ متفق ہے. زور سے بولو. جی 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 آپ جی یہ ان کا فیصلہ ہے. ایوان اگر اس طرح کے معاملات چلائے گی تو عدلیہ کیا کرے گی؟ اگر ایوان ایسے کام کرے گی تو انتظامیہ کیا کرے گی؟ اگر آوے کا آوائی بگڑا ہوا ہے تو ہم آپ کو کیسے بتائیں گے؟ جب عوام کو تکلیف ہوتی ہے, سوئی لگتی ہے, درد ہوتا ہے, تو اے اروائی سرعام ٹیم بے نقاب نہیں کرے تو کیا کرے گی؟ ہم پروسیڈنگ کیس میں اگر جائیں تو اس طرح کے معاملات ہوں گے. ان کو چاہیے کہ اپنے معاملات چلانے کے لیے, ان مسائل کو حل کرنے کے لیے سر عام جو ہے ہم انشاءاللہ اس معاملے کو حل کر کے جائیں گے. یا تو وہ آئندہ الیکشن میں کامیابی کا داغیں گے, اور سب سے پہلے ان مسائل پائپ تو ہیں ادھر لگے ہوئے ہیں, پائپ لگے, سورس کا پتہ ہی نہیں, پانی. جی جی یہ پائپ کے پاور نواز. میرا نام محمود ہے. جس وقت ٹھیکیدار آیا یہاں پہ میرے پاس ہی آیا,
और उसने मेरे पास खाना खाया है। उसने बोला कि मैं पैप लेकर आ गया हूँ। मैंने बोला ठीक है भैया, सब जमा होंगे और मशवरा करेंगे पानी कहाँ से लेकर आना है। उसने बोला नहीं सारा समय लगाना है। मैंने उसको पहले मेहमान नवाजी समझ के उसको बोला कि ठीक है लगाना है। फिर बोला आप लगाती हैं तो वहाँ रोड पे लगा दो या किसी चीज लाते तो, या पानी का जरिया कोई नहीं। पहले हम सोचेंगे पानी कहाँ से लेकर आए। ना हमारा कोई स्कूल का बंदोबस्त है, ना हमारी कोई बच्चियों को कुछ बंदोबस्त है। वैसे जंगल के जंगली है, न कोई हमारी आवाज बाहर जाती है, न कुछ सुनना देता है। ये तक नील खरकोट इरशाद मामा इस साल हम लोगों ने बनाया, ये हमारी आवाज इस वजह से जा रही है। और हमारा इलेक्शन जो हो रहे हैं, इलेक्शन में हम लोग वोट डालते हैं, हमारे वोट 10 भी नहीं निकलते हैं। क्या होता है बारना बसरपुर वाले क्या हुआ, खा गए, पैसे ले लिए। भाई किसने पैसे लिए कोई बताओ। साबर शाह ने दे दिए, फैसल जमान ने दे दिए, किसने दिए पैसे, साबित करो हमारे ऊपर पैसे किसने बचे। और ना हमारा इलेक्शन का और किसी जगह पे इस दफा आपने इत्तेफाक कर दिया है कि हम इलेक्शन साल मेरे पोलिंग पे नहीं करेंगे, क्योंकि हमारी मजबूरी बन गई है कि वोट हम डालते हैं। अगर 2 आदमी खड़े होते हैं, एक हारते हैं और दूसरा जीतता है, लेकिन जो हारा होता है वो हमारा होता है, जो जीता हुआ होता है वो जो लोग लीडरों के आदमी होते हैं उनके होता है। हमारा कुछ भी नहीं होता है। हमारा वही क्यों नहीं होता है। हमारे पास 10 रुपए नहीं होते क्या हमारे पुर जाए, हमारे पास 20 रुपए नहीं होते हम इनके पास दफ्तर में जाए। हमारी वजह से लोगों के बच्चे मुलाजिम कर रहे हैं, हमारी वजह से इनके बच्चे तरक्की कर रहे हैं और वोट हमारे। क्यों हमारा कोई रोना सुनता ही कोई नहीं। हम क्या करेंगे, ना पानी है, ना रोड है, ना स्कूल का कोई बंदोबस्त है। बच्चों का स्कूल है नहीं, बच्चे हमारे सब अनपढ़ है। और जो स्कूल है हमारे पास प्राइमरी वो भी थोड़ा दूर है। लेकिन हमारे पास हम गरीब आदमी टाइम तरफ टाइम बने, हमें कुछ भी नहीं मिला है। ठीक है थोड़ी थोड़ी जगह है, इसके ऊपर आप बैठे हुए हैं, हर बंदा मुजदार है। यहाँ कोई नहीं गवर्नमेंट का मुलाजिम, यहाँ कोई आदमी नहीं है ऐसा कि जो सुबह जाता है और शाम को वापस आता है 500 रुपये लेकर आता है, या 100 रुपए का पानी भर लेता है, 100 रुपए उसके बच्चे खा लेते हैं, 200 रुपए उसको मतलब क्या करेगा, दुकानदार को देगा क्या अपने बच्चे को पालेगा, क्या करेगा वो। लो जी तब्दीली आ गई है, आ गई है तब्दीली। ना पानी ना बिजली। हमने सुना था एक दफा कि आर्मी चीफ कियानी था, प्राइम मिनिस्टर गिलानी था, स्पीकर इसकी की जिनानी थी, ना आटा था, ना बिजली थी, ना पानी था। ये तब्दीली है। इस तब्दीली को खुदारा बदले निजाम को। हम इस इलाके में पहुंचे और यकीन करें मैंने पानी पीना छोड़ दिया। मैंने कहा जो 4 गिलास मैं पानी के पीऊंगा वो इन लोगों का हक है, ये पिएंगे। और इंशाअल्लाह जब तक इनके मसाइल हल नहीं होंगे, सरेआम टीम और हमारी मीडिया इनका साथ रहेगी और उस वक्त तक साथ रहेगी जब तक इनके मसाइल नहीं होते। कैमरा मैन बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारी हौसला अफजाई की, हमने दिल की बड़ास निकाली है। हम आपके जज्बात को समझते हैं, हम आपकी जज्बात की कदर करते हैं। आपकी आवाज़ ईवानों तक सरेआम पहुंचाएगी, हमारी सोशल मीडिया पहुंचाएगी, सुनेरा न्यूज़ चैनल पहुंचाएगा, हज़ारा एक्सप्रेस की टीम पहुंचाएगी। इंशाअल्लाह अगला जो हमारा विजिट होगा आप लोगों के साथ होगा, हम आपकी रहनुमाई करेंगे। जी मेरे साथ जो इस वक्त मेरी टीम में शामिल हैं वो तैर एवाइस सरेआम टीम के ब्यूरो चीफ है और मेरे साथ डिस्ट्रिक्ट क्राइम रिपोर्टर जनाब शमरेज खान है जो कैमरे की सहूलियात फराहम कर रहे हैं। मैं आपका खादम एंकर डॉक्टर अरशद जमाल। ये जेडे पीछे ग्रां नजर आने ने जी, 2 ग्रां ने, एक वो पीछे पहाड़ा पीछे वे, उसका क्या नाम है? न्यू खरकोट। न्यू खरकोट ते तुसा ना पास सामने जेड़ा ग्रां है दूसरा, ये नवा ग्रां, ये नवा ग्रां है। पीछे जेडे ग्रां ने उन्हां दे बारे न्यू खरकोट। न्यू खरकोट ने। हां जी। तुसी रोजाना उठों आंदे हो? उठों मैं आना सवेरे आना, अपने दफ्तर पे जाना। अच्छा। 200 रुपए आने दा, 200 रुपए वापस कशी से किराए दा। अच्छा। अपनी जेब न्यू खरकोट दा मगरब विच भी झील है और जनूब विच भी झील है। अच्छा। असा रास्ता खुशी रास्ता कोई नहीं। असा का मतलब है क्रिपल लिंक रोड तो 4 किलोमीटर रास्ता रोड चाहिए। अच्छा 4 किलोमीटर का रास्ता चाहिए। हां। क्रिपलियां केड़ी साइड दा आनी? क्रिपल आगे है लेकिन रोड तो चलता है पीछे ऐसे ग्राम को पीछे 4 किलोमीटर दूर है। अच्छा। उस तो असा रोड चाहिए। बड़ी गली तो क्रिपल लिंक रोड तक, बड़ी गली तो न्यू खरकोट 4 किलोमीटर लिंक रोड चाहिए। ये तुसा ना ये जेड़ा इलाका है तुसी हुण अगे इलेक्शन आ रहा है जी
इलेक्शन तुसां दा की तरीका कार उसी के तुसां फार्मूला अपना ने लॉन्च कीता है कि जेड़े लोग सियासी तुसां कोल वोट करने आसन उन्हां दे बारे विच की तुसां सोचा? ਅਸੀਂ ਤੇ ਸੋਚਿਆ ਜਿਹੜਾ ਆਦਮੀ ਇਸ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਮੈਂ ਦਰਖਾਸਤਾਂ ਤਿਆਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਔਰ ਨਵਾਜ਼ ਕੋ ਵੀ ਤਾਸੀਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਕਬਰ ਰਜੂਬਾ ਸੇ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਹਲਕਾ ਸਾ ਚੇਂਜ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮਤਲਬ ਇਹ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਸੀ ਇਸ ਨੂੰ ਵੋਟ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਨਾ ਕਰਸੀ ਵੋਟ ਨਾ ਦੇਣਾ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਵੇ ਆਪਣਾ ਮੁਤਾਲਬਾ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਜੀ ਦਰਖਾਸਤਾਂ ਹਮਾਰੇ ਕੋਲ ਮੈਂ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਦੀਆਂ ਮਤਲਬ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਦੇਸਾਂ ਉਹ ਮੰਨਦੇ ਤੇ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਵੋਟ ਨਾ ਦੇ ਸਕਦਾ ਜਿਹੜੀ ਦਰਖਾਸਤ ਤੁਸੀਂ ਫਾਲੋ ਕਰਸੋ ਨਾ ਉੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਹੈਡਿੰਗ ਸਾਡੀ ਕਰ ਸਕੋ ਜੀ ARY ਸਰੇਆਮ ਟੀਮ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਗਾਏ ਬਗਾਏ ਤੁਸਾਂ ਦੇ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮਸਾਇਲ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਚੈੱਕ ਐਂਡ ਬੈਲੈਂਸ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਦਰਖਾਸਤਾਂ ਮੈਂ ਹੱਥ ਨਾਲ ਲਿਖਣਾ ਮਤਲਬ ਟੈਪ न करवा करना अब मैं मतलब है कि आज मैं काम नहीं कर रहा लेकिन दरख्वास्त लिखना है बहरहाल सन 74 दस मतलब है कि तरबेला जेल तो कश्ती से सफर करते हैं असल मतलब है कि चाहिए कसा रोड होना चाहिए अच्छा असल मसला है कि वफाकी हुकूमत ने नाल वादा कीता सा तहसील नाल यार तुसां रोड दे सा लेकिन गंद से रोड दूर पासे वो रोड असां मिलदे ही नहीं हुन इस कम से कम 4 किलोमीटर रात देवन असां ठीक है। अस्सलाम वालेकुम, मैं तारव सरेआम टीम का मेंबर हूँ। सवाल मेरा मैं लोगों के मसाइल के लिए आया हूँ यहाँ लोगों के मसाइल सुनना चाहता हूँ। यहाँ बिजली पानी और बहुत से मसाइल हैं। रोड नहीं बने, स्कूल नहीं बने, लोगों की सेहत का मसला है। इस बच्चे से बात करना चाहता हूँ, ये कुछ कहना चाहता है आपसे। बेटे क्या नाम है? मेरा नाम मोहम्मद अली है, मैं न्यू फरकोट से ताल्लुक़ रखता हूँ। मैं ये कहना चाहता हूँ कि 1973 से लेकर अभी तक रोड नहीं बनाया और वोट ले लेते हैं और रोड नहीं बनाते। बिजली का बहुत मसला है और यहाँ तक कि बच्चे स्कूल में वॉशरूम नहीं है। बच्चे का टीचर भी जो होते हैं वो भी बाहर जाके वॉशरूम करते हैं। ये बहुत मसला है। बिजली भी नहीं होती, गर्मियों में बिजली नहीं होती है। ये सारे इनकी तरफ तवज्जो फरमाई जाए। आप वोट किसको देंगे? जो हमें रोड देगा हम उसको वोट देंगे। ये वतन तुम्हारा है, तुम हो पासबां इसके। ये चमन तुम्हारा है, तुम हो नगमा इसके। ये वतन तुम्हारा है, तुम हो पासबां इसके। इस ज़मीं की मिट्टी में खून है शहीदों का। अर्ज़ पाक मरकज़ है कौम की उम्मीदों का। देखना गवाना मत दौलते यकीनों को। ये वतन अमानत है और तुम अमीर लोगो। ये वतन तुम्हारा है, तुम हो पासबां इसके। ये चमन तुम्हारा है, तुम हो नगमा इसके। इस ज़मीं की मिट्टी में खून है शहीदों का। अर्ज़ पाक मरकज़ है कौम की उम्मीदों का। इस ज़मीं का हर ज़र्रा, इस ज़मीं का हर ज़र्रा। ये वतन अमानत है और तुम अमीर लोगो। ये वतन तुम्हारा है, तुम हो पासबां इसके। ये चमन तुम्हारा है, तुम हो नगमा इसके। थैंक यू। नेक्स्ट एपिसोड के लिए सरेआम टीम के साथ दीजिए। इंशाल्लाह नेक्स्ट जो प्रोग्राम चलेगा हम आपको किसी और इलाके की और लोकेशन पे और मुश्किलात और मसाइल पे रोशनी डालेंगे। थैंक यू वेरी मच। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद।